الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الكريم. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما رب زدنا علما. آمين या रब्बल आलमीन। तमाम तारीफ, हम्द व सना, शुक्र व सिफात, बुजुर्गी, बरतरी अल्लाह तआला कुन यु सोन खालिक तो मालिक छ। तम पत ऐसिन दरूद व सलाम नबी आखिर ज़मान जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन। मेन अजुक मौजू छ शिरकुक अंजाम तो शिरकुक किस्म। मैं कर तोय ब्रोट कन कुरान करीम आयत मुबारक बयान यस मत अल्लाह तआला फरमावान युस हसा अल्लाह तआला से शरीक ठहराय तमिस पर अल्लाह तआला जन्नत हराम कोरमुत पास तम सुन ठिकान छ जहन्नम। बे कर मैं तोय ब्रोट कन हदीस शरीफ बयान यस मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावान मन मात ला युशरिक बिल्लाहि शैअन दखलल जन्नह। जमने अल्लाह तआला से शरीक आश किन ठहरमुत पत गो गुजर हालतस अंदर बस सही गसान दाखिल जन्नतस अंदर। वमन मात युशरिकु बिल्लाहि शैअन दखलन नार। और यम अल्लाह तआला से शरीक आश ठहरमुत पत गुजर हालतस अंदर बस सु गछ नार जहन्नमस अंदर दाखिल। शिरक छ ज किस्म, शिरक अकबर तो शिरक असगर। शिरक अकबर गो यम सित अख इंसान इस्लामी छ खारिज गसान। अगर तौबा बगैर अथ हालतस अंदर गुजरे तो तमिस पर जन्नत हराम। शिरक अकबर की क्या मिसाल, मर्दन मदद तलब करुन या घर लासन खतर कुर्बानी करें पत गो शिरक असगर जम सित अख इंसान इस्लाम निश खारिज गसान और न रोज सह नार जहन्नमस अंदर हमेश। अलबत्ता अकिस बड़िस गुनाहस मज मुब्तला अगर तौबा बगैर और यह तमिस शिरक अकबर जरिए बनित। शिरक असगर की क्या मिसाल, तवीज लड़कावन या घर लासन कसम हावन। अल्लाह ताला दीन पर बूझित अमल कर तौफीक। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।